अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से। दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है ग्री डीसी इन्वर्टर वाईफाई मॉडल के रिमोट कंट्रोल के फंक्शंस एंड फीचर्स के बारे में। आज हम टोटली इसका फुल डिटेल्ड मैं आपको इसके फीचर्स एंड फंक्शन के बारे में बताऊंगा। उम्मीद करूंगा वीडियो आपको अच्छी लगेगी। लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे चैनल को, बेल आइकन को लाजमी दबा लीजिएगा और कमेंट में अपनी कीमती राय से हमें लाजमी आगाह कीजिएगा। आपके फीडबैक का हमें इंतज़ार रहेगा। तो सबसे पहले दोस्तों रिमोट की वीडियो शुरू करते हैं। ये ऑन ऑफ का बटन आपको मिलेगा जो कि हर एसी के रिमोट के साथ होता है। यूनिट को एसी को ऑन या ऑफ़ करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मिसाल के तौर पर अभी ये रिमोट बंद है, या इसी तरह आपका यूनिट भी बंद होगा। इसको दबाने से आपका ये देखिए एसी ऑन हो जाएगा। ऑन ऑफ के लिए आप ये बटन यूज़ करेंगे। उसके बाद दोस्तों बटन आता है मोड का बटन। मोड का बटन दोस्तों इस्तेमाल होता है, आपको मालूम है कि कोई भी ऑपरेशन आपने कूलिंग के लिए चाहिए, ऑटो पे चाहिए, हीटिंग के लिए ड्रायर या फिर फ़ैन मोड पे चाहिए, आप इस बटन से आप वो ऑपरेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। इस वक्त ये देखिए आप दोस्तों, ये ऑटो पे है, फ़ैन पे। तो यहाँ पे जो है ना मोड से हम ये करेंगे सिलेक्ट, तो ये आप देख सकते हैं कोई भी फंक्शन। ये कूल का आ चुका है, उसके बाद ये ड्राई का फंक्शन है, उसके बाद दोस्तों ये फ़ैन मोड है, तो उसके बाद ये हीट मोड है। जिस मोड पे आप एसी को चलाना चाहे आप अपने इस मोड के बटन से उस ऑपरेशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। मोड के बाद दोस्तों फंक्शन आ जाएगा आपका टर्बो का। टर्बो का बटन दोस्तों इस्तेमाल होता है, आप ये सिर्फ हीट और कूलिंग के लिए यूज़ होता है। आपको हीट चाहिए या कूलिंग में ये काम करेगा, उसके अलावा किसी ड्राई या फ़ैन मोड में ये काम नहीं करेगा। आपको कूलिंग चाहिए या हीटिंग चाहिए, ये फुल कैपेसिटी में जो है ना काम करेगा टर्बो मोड में। अगर आप इसको बटन को दबाएंगे तो इस तरह का ये आइकन यहाँ पे शो हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप, इस तरह का ये आइकन यहाँ पे शो होगा। इससे ये होगा कि आपका एसी फुल मोड पे है ना, फुल कैपेसिटी में आपको जल्द से जल्द जो है ना आपके रूम को ठंडा या गर्म कर देगा। तो बेस्ट सेटिंग दोस्तों, अक्सर दोस्त पूछते हैं कमेंट्स में कि बेस्ट सेटिंग एसी की क्या होती है। दोस्तों बेस्ट सेटिंग जो यही होती है कि आप अपने टर्बो मोड पे एसी को ऑन करें, फुल स्पीड पे जो है ना आप अपने एसी को चलाएं। तकरीबन 1 घंटा जो है ना आप अपने एसी को फुल जो है ना टर्बो मोड पे चलाएं इस स्पीड पे। जब 1 घंटे के बाद आपका रूम टेम्परेचर नॉर्मल 28-26 पे आ जाएगा, तो आप दोस्तों ने टर्बो बटन का दोबारा बटन ये ऑफ़ कर देना है और इसको 26 पे ले आना है। 26 या लास्ट स्पीड पे जितना भी आप चलाना चाहते हैं 26 पे ले आएंगे, तो ये सबसे बेस्ट सेटिंग होती है दोस्तों बिजली की बचत के लिए। उसके बाद दोस्तों टर्बो मोड के बाद आ जाएगा फ़ैन मोड। दोस्तों ये फ़ैन जो है ना, ये इसकी फ़ैन को मिड चाहिए, लो चाहिए, हाई चाहिए, फ़ैन की स्पीड, थ्रो स्पीड क्या चाहिए आपको, आप इससे एडजस्ट कर सकते हैं कि आपके एसी की थ्रो कितनी की स्पीड, फ़ैन की स्पीड कितनी होनी चाहिए। ये देखिए ऑटो पे आ गया, ये बिल्कुल मिड लो है, ये मिड आएगा और ये हाई स्पीड आएगा और फिर ये ऑटो पे। तो फ़ैन मोड का फंक्शन इसलिए यूज़ होता है। उसके बाद दोस्तों ये एरो चीज़ है। एरो की से दोस्तों आप अपने एसी का टेम्परेचर को कम या ज़्यादा करने के लिए ये देख सकते हैं आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा टाइम जब आपने ऑफ़ या ऑन करना है तो टाइमर ऑन ऑफ़ के लिए भी आप एरो से ही उसका टाइमर ऑन ऑफ़ कर सकते हैं। तमाम जो है ना कम या ज़्यादा करने के लिए आप यहाँ पे इन एरोस के बटन को यूज़ करेंगे। उसके बाद दोस्तों ये आ जाता है स्विंग्स का बटन। ये स्विंग्स दोस्तों ये वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों फंक्शन इस मॉडल में उन्होंने डाल दिए हैं। अक्सर मॉडल में ये फंक्शन सिर्फ जो है ना वर्टिकल होता है, हॉरिजॉन्टली नहीं होता, लेकिन इन्होंने जो ये देखिए आप बटन देख सकते हैं, दोनों जो है ना स्विंग्स का फंक्शन इन्होंने डाल दिया है। आप इसको दबाएंगे तो ये आपका जो है ना लेफ़्ट टू राइट जो है ना मूव करेगा आपकी स्विंग्स, और इससे आपका जो है ना ये देखिए फुल थ्रो में। तो इन्होंने हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों ऑप्शन यहाँ पे डाले। स्विंग्स को मूव कराने के लिए आप वर्टिकल चाहते हैं जहाँ सेटिंग चाहते हैं, या फिर हॉरिजॉन्टली चाहते हैं, आप दोनों मोड यूज़ कर सकते हैं। इसमें दोनों ऑप्शन आपको मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों आ जाता है आई फील का बटन। आई फील का बटन दोस्तों ये फंक्शन ऑन करने से जब आप इस बटन को दबाएंगे तो ये देखिए यहाँ पे ये एक लोगो शो हो चुका है। ये रिमोट इस बटन को दबाने से सिग्नल आपके जो है ना एसी को भेजेगा और ये फंक्शन ऑन हो जाएगा। इससे आपको ये होगा कि ऑटोमेटिकली जो आपका एसी या यूनिट है ना दोस्तों, वो आपके रूम टेम्परेचर के मुताबिक उसको जो है ना एडजस्ट कर देगा कि बेस्ट सेटिंग या बेस्ट टेम्परेचर सेटिंग क्या है आपके रूम के लिए। अकॉर्डिंग टू योर रूम टेम्परेचर वो ऑटोमेटिकली उसको जो है ना गेन कर लेगा, देख लेगा क्या, उस हिसाब से आपकी जो है ना सेटिंग वो कर देगा। आई फील का बटन दोस्तों इस मकसद के लिए यूज़ होता है कि यूनिट आपको ऑटोमेटिकली जो है ना आपके रूम टेम्परेचर के मुताबिक बेस्ट कूलिंग के लिए या बेस्ट हीटिंग के लिए आपको जो टेम्परेचर चाहिए उस सेटिंग पे लेकर आपका जो है ना काम करेगा। तो आई फील का बटन इसलिए यूज़ होता है।
اس کے بعد دوستو ٹائمر آن آف، یہ بٹن آپ کو پتہ ہے کہ اے سی کو ٹائمر لگانے کے لیے کہ آپ کس ٹائمر پہ اے سی کو آن کروانا چاہتے ہو اور کس ٹائمر پہ آف کروانا چاہتے ہیں۔ سب سے پہلے اگر اس کو دبائیں گے تو یہ دیکھیے ٹائمر آن کا آپشن، اور انہی ایرو سے آپ اپنے ٹائم کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں۔ اسی کے بعد اسی کو دبائیں گے تو ٹائمر یہ دیکھیے آف کا بٹن بھی آ گیا، اور اے سی آف کے لیے آپ ٹائمر جو بھی لگانا چاہیے یہاں سے آپ لگا سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد دوستو آ جاتا ہے ٹائمر آن آف کا بٹن ہو گیا۔ اس کے بعد دوستو آ جاتا ہے یہ بٹن ایکسٹرا فنکشن کا۔ ایکسٹرا فنکشن کا دوستو جو بٹن ہے، اس کو آپ کو دبانے سے اس میں جو فیچرز آپ کو ملیں گے وہ سب سے پہلے آپ کو ہیلتھی ایئر کا فنکشن ملے گا، اور اس کے بعد آپ کو فنگس اینٹی فنگس کا جو ہے نا اینٹی فنگس کے لیے یہ بٹن آپ کا یوز ہوگا کہ آپ ہیلتھی ایئر تھرو کے لیے یا پھر اینٹی فنگس آپشن آن کرنا چاہتے ہیں، آپ ان بٹن کے تھرو آپ ہیلتھی موڈ آن کر دیں گے، اور آپ کو جو ہے نا بیکٹیریا وغیرہ جو بھی آپ کی ہوا میں موجود ہوگا وہ ہیلتھی ایئر تھرو دے گا اور اس کو ختم کرنے میں مدد کرے گا۔ تو اس وجہ سے یہ ایکسٹرا فنکشن میں ہیلتھی موڈ اور اس کے علاوہ جو ہے نا فنگس فری جو ہے نا آپ کا وہ موڈ کام کرے گا۔ جی ہاں، تو دوستو اس کے بعد آپ کا بٹن آ جاتا ہے ٹمپریچر کیا جاتا ہے کہ آپ اس نئے فنکشن سے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ سب سے پہلے تو آپ کو جو ڈسپلے جو ہے نا انڈور یونٹ کے ڈسپلے میں آپ کو جو ہے نا سیٹ ٹمپریچر دکھائے گا۔ اس کو دبانے سے آپ کا جو ایمبیشین جو کمرے کا ٹمپریچر وہ دکھائے گا، اور آؤٹ ڈور کا جو ہے نا ٹمپریچر وہ بھی آپ کو آپ کے انڈور یونٹ کی ایل سی ڈی پہ جو ہے نا ڈسپلے کرے گا، آپ کو دکھا سکے گا۔ تو آپ کو آؤٹ ڈور چاہیے یا انڈور یونٹ کا ٹمپریچر چاہیے تو آپ اس بٹن سے اس کو ہم معلوم کر سکتے ہیں اس وقت اس کا ٹمپریچر کیا چل رہا ہے۔ اس کے بعد دوستو آ جاتا ہے کلاک دوستو، یہ گھڑی جو بھی آپ ٹائم دیکھ سکتے ہیں یہاں سے، آپ کا گھڑی کا کام بھی کرے گا، آپ اپنا ٹائم جو ہے نا ایڈجسٹ کر سکتے ہیں یہاں سے۔ اس کو دبانے سے سب سے پہلے یہ آپ اپنے فیچرز جو ہے نا اپنا ٹائم دیکھ سکتے ہیں کہ ٹائم کیا ہے، تو ٹائم کو آپ ایزیلی جو ہے نا یہاں سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں اس کے تھرو۔ کلاک کا بٹن اس وجہ سے یوز کیا جاتا ہے۔ جی ہاں، تو دوستو اس کے بعد بٹن آ جائے گا لائٹ کا۔ اس لائٹ کے بٹن سے دوستو آپ ایزیلی جو ہے نا اپنے انڈور یونٹ کی لائٹس کو آن یا آف کر سکتے ہیں۔ آپ جتنی بار ایک بار دبانے سے یہ آن یا آف ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو آ جاتا ہے وائی فائی بٹن۔ وائی فائی سے آپ کا جو ہے نا وائی فائی کنیکٹڈ یہ اپنا ماڈل ہے، تو دوستو آپ وائی فائی سے کے تھرو یا اس سے آپ اپنے اے سی کا وائی فائی آن بھی کر سکتے ہیں اور آف بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ وائی فائی کا بٹن یوز ہوتا ہے اپنے اے سی کے وائی فائی کو آن کرنے کے لیے، جس سے آپ موبائل کے ساتھ کنیکٹ کر کے ایزیلی کنٹرول یا اس کا جو ہے نا ٹوٹل کتنے امپیئر لے رہا ہے کتنے واٹ لے رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ وہ انشاءاللہ میں ویڈیو آپ کے ساتھ جلدی شیئر کروں گا، موبائل کے ساتھ جو ہے نا وائی فائی اے سی کس طرح اٹیچ کرتے ہیں۔ اس کے بعد دوستو آ جاتا ہے سلیپ موڈ۔ سلیپ موڈ آپ کو پتہ ہے دوستو یہ یوز ہوتا ہے کہ ہر گھنٹے بعد ایک ٹمپریچر 1 ڈگری 1 سیلسیس جو ہے نا یہ کم ہو جاتا ہے آٹومیٹکلی۔ اس سے بجلی کی بہت بچت ہوتی ہے۔ سلیپ موڈ اس وجہ سے یوز کیا جاتا ہے دوستو، تو آٹومیٹکلی آپ کے کمرے کے مطابق جتنی آپ کو ہیٹ یا کولنگ چاہیے آپ اس کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں۔ تو آپ اس سلیپ موڈ کو ایکٹیو کر سکتے ہیں اس بٹن سے۔ جی ہاں، تو دوستو اس کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ اس ریموٹ سے چائلڈ لاک کس طرح لگا سکتے ہیں، اور آئی فل دوبارہ دبانے سے یہ کیسے بند ہوگا۔ تو چائلڈ لاک کس طرح لگا سکتے ہیں دوستو، یہ آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ آپ دونوں بٹن اس طرح دبائیں گے اور آپ کا ریموٹ چائلڈ لاک پہ آ جائے گا۔ یہ دیکھیے یہ چائلڈ لاک پہ آ چکے اس وقت، ٹھیک ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ چائلڈ لاک پہ۔ اسی طرح اس ایرو اور اس ایرو کو آپ دبائیں گے تو یہ چائلڈ لاک آپ کا ختم بھی ہوگا اور آن بھی ہوگا۔ اسی طرح آپ دوبارہ سے دبائیں گے تو یہ چائلڈ لاک لگ جائے گا آپ کا۔ اس کے بعد اگر بات کی جائے دوستو کہ یہ سیلسیس پہ اس وقت ٹمپریچر آپ دیکھ سکتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں یہ چائلڈ لاک لگا۔ چائلڈ لاک کو میں پہلے ختم کرتا ہوں۔ چائلڈ لاک 1 منٹ۔ تو اسی طرح آپ دوستو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ اگر اس ٹمپریچر کو سیلسیس سے فارنہائٹ میں کرنا چاہتے ہیں تو یہ دوستو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ریموٹ کو جو ہے نا اپنا آف کریں گے۔ تو یہ اس وقت سیلسیس میں ہے ٹمپریچر، تو آپ موڈ اور نیچے ایک تو اس موڈ کو اور یہ نیچے والے بٹن کو اکٹھا دبائیں گے تو آپ کا یہ فارنہائٹ ٹمپریچر شو کرے گا۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ دوستو یہ اس وقت فارنہائٹ پہ آ چکے۔ اسی طرح موڈ اور یہ نیچے دونوں کو دبائیں گے تو یہ سیلسیس پہ آ جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگے گی، پسند آئی ہوگی۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو لائک کیجیے گا، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔